बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के व्लॉग का आगाज़ हम मुलाजमीन के लिए एक अच्छी खबर से करते हैं, खुशखबरी से करते हैं। हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से ये फ़ैसला किया जा रहा है कि मुलाजमीन की तनख्वाहों में 50% इजाफ़ा कर दिया जाए। ये कैसे होगा? पीपल्स पार्टी के इस हवाले से पूरा जोर है। हमारे तक जो इतला पहुँची है, पीपल्स पार्टी कोशिश कर रही है कि 50% सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफ़ा कर दिया जाए, जबकि मुस्लिम लीग नून वाले ढेरी ढा के बैठे हुए हैं। वो 10% से 15, ज़्यादा से ज़्यादा 20% तक तैयार हैं। पीपल्स पार्टी जब भी इख्तियार में आई है, उसकी तरफ से दो काम खुलकर किए गए हैं। एक तो किसानों को उनकी तरफ से बहुत बड़ा रिलीफ दिया जाता रहा है, इजनास की कीमतें डबल कर दी जाती थी, और फिर इनकी तरफ से पीपल्स पार्टी की हुकूमत के दौरान सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में भी दिल खोल कर इजाफा किया जाता था। एक मरतबा तो जरदारी साहब की तरफ से फौज की तनख्वाहों में दोगुना इजाफा कर दिया गया था। तो पीपल्स पार्टी की अब भी यही ख्वाहिश है कि बजट में 50% सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा कर दिया जाए। देखते हैं मुस्लिम लीग नून वाले मानते हैं या फिर नहीं मानते। तो दूसरी खबर की तरफ चले जाते हैं। ये पाकिस्तान का ऑपरेशन, जिसको ऑपरेशन बयानुल मरसूस का नाम दिया गया, ये पाकिस्तान की तरफ से इसराइल के सीने में घोंपा गया खंजर है। ये पाकिस्तान की तरफ से इसराइल को मारा गया तीर है। ये पाकिस्तान की तरफ से इसराइल पर गिराया गया मिसाइल है, उसके ख्वाबों पर, उसकी सोच पर। और इसराइल को बता दिया गया, जो भारत के पीछे था, असला दे रहा था, मुहारत दे रहा था, तावन दे रहा था, सारा कुछ दे रहा था। बल्कि ये खबरें भी सामने आती हैं कि जो पायलट मारे गए, भारत की तरफ से दावा किया गया है कि उनका कोई भी पायलट नहीं मारा गया। क्या इसराइल के पायलट थे जो मारे गए? भारत की तरफ से जिस तरह कहा गया कि कोई पायलट नहीं मारा गया, तो फिर इससे यही जाहिर होता है कि वो जहाज़ भी इसराइल के पायलट ही चला रहे थे। बहरहाल मुकाबला पाकिस्तान के साथ था, तो कैसे पाकिस्तान ने इसराइल को धूल चटा दी। तो पाकिस्तान की तरफ से जिस तरह भारत को शिकस्त फाश से दो चार किया गया, इसकी तकलीफ भारत को भी है, बहुत ज़्यादा है, लेकिन उतनी ही भारत के मुरब्बियों को, भारत के पुश्तपनाहों को, भारत के साथ तावन करने वालों को, भारत को उकसाने वालों को, उनको भी है। तो क्या वो चैन से बैठ जाएंगे? बहरहाल देखते हैं कि वो क्या करते हैं। जो करेंगे उसका जवाब पाकिस्तान की तरफ से बिल्कुल उसी तरह से आएगा। आ जाते हैं पाकिस्तान में अली मां खान की मुलाकात हुई है इमरान खान से। कई दिनों के बाद उन्होंने बाहर आकर जो बातें की हैं, हालांकि पाबंदी है बाहर आकर बातें करने पर, लेकिन उन्होंने बातें खुलकर कर दी हैं। एक तो उनकी तरफ से कहा गया कि मेरे भांजे हसन न्याजी को सिर्फ पतलून लहराने पर सजा दी गई है। तो ये पतलून कौन सी थी, इस पर हमने एक मुकम्मल प्रोग्राम कर दिया है, वो आपके सामने इसके बाद आ जाएगा। वो पतलून कौन सी थी, वो पतलून कहाँ से ली थी? ये वही पतलून थी जो इनको जान मोहम्मद ने दी थी। जान मोहम्मद कौन था? वही 9 मई को जब कोर कमांडर हाउस को आग लगाई गई थी, वहां पे जिस तरह से जो लोग पहुंचे थे, वहां एक नौजवान की तरफ से शर्ट भी पहन ली गई थी, कमीज पहन ली गई थी कोर कमांडर की, और उसने तस्वीरें भी बनवाई थी। ये जान मोहम्मद था। वो कहता है कि शर्ट मेरे पास थी और मैंने पैंट हसन न्याजी को दे दी थी। यही पैंट उनकी तरफ से लहराई गई और बाद में उनको फिर 10 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा सुनाई गई। ये जुर्म हो सकता है, इसके अलावा भी उन पर कई मुकदमात हो सकते हैं। इसी हवाले से 9 मई के हवाले से तो जान मोहम्मद कहता है कि मैंने बाद में शर्ट को आग लगा दी थी। बहरहाल वो वादा माफ गवाह बन गया था। उसकी तरफ से जो कुछ कहा गया वो भी आपके सामने आ गया था। बात हम कर रहे थे इसकी पैंट लहराने की। उस पर अली मां खानम कहती हैं कि 10 साल कैद मेरे भांजे को सुना दी गई है। बहरहाल इस पर व्लॉग बना दिया गया, जिसमें हमने पूरी तफसील दी है कि कब क्या हुआ, कैसे हुआ इमरान खान की तरफ से। हाँ, तो यहाँ पे भी हम बात करते चलें कि आज 14 मई 2025 है। इमरान खान की तरफ से 11 मई 2023 को ये कहा गया था, जब उनको रिहा किया गया, सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर उनको गिरफ्तार किया गया था 9 मई को। तो इस पर जो जलाव हुआ, घेराव हुआ, जो मुजाहरे हुए, वो भी आपके सामने हैं। इमरान खान को रिहा कर दिया गया था 11 मई को जनाब उमर अताब बंदयाल की सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। और इमरान खान ने इस मौके पर कहा था कि 14 मई को कौम बाहर निकले, अपने घरों से बाहर आएँ, 1 घंटे के लिए एहतजाज करें शाम को।
تو 14 مئی کو یہ احتجاج سارا ہوا تھا۔ تو آج 14 مئی 2025 ہے اور عمران خان جیل میں موجود ہیں۔ علیمہ خانم صاحبہ کی طرف سے اپنے بھائی سے ملاقات کی گئی اور ان کے بعد انہوں نے باہر آ کر جو باتیں کی وہ آپ کے سامنے آ چکی ہیں۔ علیمہ خانم کہتی ہیں کہ عمران خان نے کہا کہ جنید اکبر کو چاہیے کہ وہ پارٹی کو منظم کرنے کے لیے پی اے سی کی چیئرمین شپ چھوڑ دیں۔ دیکھتے ہیں کہ وہ چیئرمین شپ چھوڑتے ہیں یا نہیں چھوڑتے، دونوں کام ایک ساتھ ہی جاری رکھتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ عمران خان کے بیٹوں کا انٹرویو بھی سامنے آیا ہے، قاسم خان اور سلمان خان۔ ان کی طرف سے جو کچھ کہا گیا وہ آپ کو پتہ چل گیا ہوگا۔ انہوں نے عمران خان کی مشکلات کی بات کی۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے والد کے ساتھ ہماری ٹیلی فون پر بات اس طریقے سے نہیں کروائی جاتی جس طریقے سے کروائی جانی چاہیے۔ وہ کہتے ہیں کہ ٹکڑوں میں بات کروائی جاتی ہے۔ ساتھ انہوں نے کہا کہ ہمارے والد کی جان کو خطرہ ہے۔ انہوں نے دنیا سے اپیل کی کہ ہمارے باپ کی حفاظت کے لیے وہ سامنے آئے۔ تو فوج کے حوالے سے بھی ان کا کوئی نقطہ نظر بہتر نہیں تھا۔ تو ناظرین، یہاں پہ بات یہ کرنے والی ہے کہ عمران خان، حالیہ دنوں میں ہم نے دیکھا کہ عمران خان کو کچھ ریلیف ملتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ پاک فوج کی طرف سے کہا گیا کہ ساری سیاسی پارٹیوں کی طرف سے جس طرح سے اظہار یکجہتی کیا گیا، جس طرح سے وہ پاک فوج کے ساتھ کھڑی ہو گئی، اس کو تحسین کی نظر سے دیکھا جاتا ہے۔ تو ایک طرف تو عمران خان کے لیے تھوڑی سی نرمی نظر آ رہی تھی، ایسے موقع پر ان کے بیٹوں کی طرف سے فوج کے حوالے سے میرا خیال ہے کہ اس طرح کے اظہار خیال نہیں کیا جانا چاہیے تھا۔ بہرحال ان کا انٹرویو سامنے آ گیا۔ عمران خان کی مشکلات میں کمی ہوتی ہے، اضافہ ہوتا ہے، اس کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے۔ تو باقی مودی کے حوالے سے الجزیرہ کی طرف سے کہا گیا ہے کہ مودی نے کیا کیا، انہوں نے کوشش یہ کی کہ میں اپنی طاقت کا اظہار کروں لیکن اپنی کمزوری ظاہر کر بیٹھے۔ تو مودی صاحب کے بارے میں المختصر الجزیرہ کا یہ تاثر ہے کہ انہوں نے چلتے چلتے ایک بم کو دلتی مار دی۔ جب بم پھٹتا ہے تو پھر دلتی مارنے والے کا کیا بنتا ہے، اس پر میرا خیال ہے کہ زیادہ غور و خوض کرنے کی ضرورت نہیں، سب کچھ سامنے آ جاتا ہے۔ تو مودی صاحب کی طرف سے اپنی طاقت کا اظہار کرنے کا شوق تھا، کوشش تھی، لیکن اپنی کمزوری ظاہر کر بیٹھے۔ اس کے ساتھ ساتھ منوج نروانے، وہ ان کے آرمی چیف رہے ہیں، ان کی طرف سے کہا گیا کہ حقیقی زندگی میں اور فلموں میں بہت بڑا فرق ہوتا ہے۔ آپ کسی ملک پر حملہ کرتے ہیں تو یہ کوئی بالی ووڈ کی فلم نہیں ہوتی، یہ کوئی تصورات نہیں ہوتے، آپ نے عملی چیزوں کو دیکھنا ہوتا ہے، پھر آپ نے حملہ کرنا ہوتا ہے۔ ساتھ ان کی طرف سے کہا گیا کہ جنگ، حملہ، یلغار یہ آخری آپشن ہوتا ہے، لیکن ہمارے ہاں کیا ہوا، بھارت کے ہاں کیا ہوا کہ پہلے آپشن کے طور پر پاکستان پر یلغار کر دی گئی، حملہ کر دیا گیا، اور پھر جو جواب ملا وہ پوری دنیا کے سامنے ہے، دنیا نے دیکھ لیا۔ باقی صدر ٹرمپ صاحب مشرق وسطیٰ کے دورے پر آ چکے ہیں، وہ قطر جائیں گے، کویت جائیں گے، آج کل سعودی عرب میں موجود ہیں۔ وہاں پہ ان کا جس طرح سے استقبال کیا گیا ہے، اور پھر انہوں نے جس بڑی خواہش کا اظہار کیا ہے، سعودی عرب کو ایک مشکل میں آزمائش میں ڈال دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ میرے لیے بہت بڑا تحفہ ہوگا اگر سعودی عرب اسرائیل کو تسلیم کر لیے، یہ میرے لیے بہت بڑا اعزاز ہوگا، میرے لیے بہت بڑا ریکارڈ ہوگا اگر سعودی عرب اسرائیل کو تسلیم کر لیتا ہے امریکہ کے کہنے پر۔ تو پھر پاکستان کے لیے دروازے کس چیز کے کھلیں گے، اسرائیل کو تسلیم کرنے کے، یا پھر اس حکومت کو جو اسرائیل کو تسلیم کرے گی اس کی تباہی کے دروازے کھلیں گے۔ دراصل یہ سعودی عرب سے زیادہ پاکستان کی بڑی آزمائش ہوگی اگر اسرائیل کو سعودی عرب تسلیم کر لیتا ہے۔ تو بات ہم کر رہے ہیں کہ جس طرح سے ٹرمپ کا استقبال وہاں پہ کیا گیا، تاریخی استقبال ہے، اور محمد بن سلمان خود ان کا استقبال کرنے کے لیے ایئرپورٹ پر موجود تھے، ریڈ کارپیٹ استقبال کیا گیا ہے۔ جبکہ جب جو بائیڈن وہاں پہ آئے تھے تو ان کی طرف سے دھمکی دی گئی تھی محمد بن سلمان کو کہ آپ نے خشوگی کے قتل میں کردار ادا کیا ہے، آپ کو جواب دینا پڑے گا۔ ایسے بیانات دینے کے بعد وہ جب سعودی عرب آئے، دورے پر آئے، تو پھر ان کا استقبال کرنے کے لیے وہاں پہ کون گیا تھا؟ آج ٹرمپ کا استقبال کیا گیا ہے ریڈ کارپٹ پر، اور خود موجود تھے محمد بن سلمان۔ جبکہ جو بائیڈن صاحب سعودی عرب آئے تھے تو انہوں نے اپنا اطاعت تارڑ وہاں پہ بھیج دیا تھا ان کا استقبال کرنے کے لیے، کوئی دوسرے تیسرے درجے کا آفیسر تھا، جبکہ امریکی سفیر وہاں پہ استقبال کرنے کے لیے اپنے صدر کا گئے تھے۔ اس سے اندازہ کیا جاتا ہے کہ کیسے تعلقات ہوتے ہیں، کیسی دوستی ہوتی ہے۔ ٹرمپ کے ساتھ ان کی بڑی گہری دوستی ہے، لیکن آج محمد بن سلمان آزمائش میں ہیں، جیسا کہ ٹرمپ کی طرف سے کہا گیا ہے۔ ایک تو سعودی عرب میں ان کا بڑا زبردست استقبال ہوا ہے، وہ جس جہاز پر آئے ہیں وہ بھی عظیم الشان جہاز ہے، بڑا زبردست جہاز ہے جس پر ٹرمپ صاحب سفر کرتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ دنیا کی واحد سپر پاور، اس کا صدر، طاقتور صدر، اس کے پاس جو جہاز ہوگا کوئی ماڑا موٹا نہیں ہوگا۔ تو کویت کی طرف سے اعلان کیا گیا ہے کہ وہ
ट्रंप साहब के लिए जहाज का तोहफा देंगे। बिल्कुल यही 737 जहाज है जो कुवैत की तरफ से इनके लिए तैयार करवाया गया है। तो वहां पे अमेरिका में इन पर तनकीद हो रही है कि ट्रंप को ये तोहफा कबूल नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए? उन्होंने कहा भाई क्यों नहीं करना चाहिए, मैं तो तोहफा कबूल करूंगा। वो कहते हैं कि इस तरह से ये तासर बनता है कि आप किसी मुल्क के लिए काम कर रहे हैं, तो कुवैत के लिए ट्रंप क्या काम कर सकते हैं। बहरहाल दोस्ती है, उन्होंने ये तोहफा कबूल करने का फैसला किया है। हम भी उम्मीद रखते हैं कि सदर ट्रंप मशरिक़ वस्ता के दौरे पर आए हैं तो पाकिस्तान की तरफ भी वो दोस्ती का हाथ बढ़ाएंगे। क्योंकि उन्होंने पाकिस्तान तो नहीं आना, लेकिन हो सकता है कि वो शहबाज शरीफ को फ़ोन कर लें। तो शहबाज शरीफ को फ़ोन करने का क्या मतलब है कि पाकिस्तान और अमेरिका के माबैन तल्क़ात बेहतर हो गए हैं। तो नाज़रीन इसका आप खुद ही जवाब तलाश करने की कोशिश करें। मेरा ख्याल है कि अगर ट्रंप की तरफ से या उनके वज़ीर ख़ारजा, जैसा कि उनके वज़ीर ख़ारजा की तरफ से शहबाज शरीफ के साथ रब्ता नहीं किया गया था, बल्कि जंग रुकवाने के लिए, सीज़ फायर के लिए उनकी तरफ से, उनकी क़यादत की तरफ से रब्ता किया गया था जनरल आसिम मुनीर से। तो जब बात होती है पाकिस्तान भारत जंग की, तो अमूमन ये कहा जाता है कि मोदी वर्सेस जो भी पाकिस्तान का सरबराह होता है, तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान का सरबराह है सियासी तौर पर। लेकिन आज जहाँ भी बात हो रही है, यही बात हो रही है कि जनरल आसिम मुनीर बामुकाबला मोदी, पाकिस्तान बामुकाबला मोदी। तो इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इनकी क्या, हमारी रजीम के जो करता धरता हैं उनकी क्या हैसियत है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।